बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और अपने यूट्यूब चैनल सलमान मिर्जा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। हुजूर वाला वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, पिछले तकरीबन एक साल के दौरान 40 से 60 हजार लोगों को पाकिस्तान के मुख्तलिफ एयरपोर्ट्स पर ऑफलोड करने के बाद अब पाकिस्तानी एयरपोर्ट पर नए गेम का आगाज हो चुका है। अब अगर आप फ्रीक्वेंटली ट्रैवल करते हैं, बैरून मुल्क जाना चाहते हैं, भले आप दुबई जा रहे हैं, सऊदी अरब जा रहे हैं, यूरोप के किसी मुल्क जा रहे हैं, भाई इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि अब नए काम का आगाज हो चुका है पाकिस्तानी एयरपोर्ट पर। और माजी में ऐसा कभी देखने में नहीं आया। दीगर यानी ममालिक के एयरपोर्ट्स पर होता था, लेकिन वो भी उनके लिए होता था जो कि बैरून मुल्क से ट्रैवल करके आ रहे थे, उनके अपने शहरियों के लिए कुछ नहीं होता था। लेकिन भाई पाकिस्तान पूरी दुनिया के अंदर गालिबन एक ऐसा मुल्क है जहां पर रूल के अलावा सब कुछ होता है। जो रूल है वो चीज नहीं होती, बाकी उसके अलावा सब कुछ होता है। मैं अक्सर अपनी वीडियोस के अंदर ये बात करता था कि पिछले एक साल के दौरान जो मैंने आपको बताया कि 40 से 60 हजार के करीब लोगों को ऑफलोड किया गया, इसमें बड़ी तादाद ऐसी थी जिनको गलत ऑफलोड किया गया। मतलब वो उम्रा करने जा रहे हैं, कोई हज करने जा रहा है, कोई पढ़ने के लिए जा रहा है, कोई जॉब के लिए जा रहा है। लेकिन हां, ऐसे भी वाकयात थे कि लोगों ने अपने वीजे का गलत फायदा उठाने की कोशिश की, लोगों ने गलत तरीके से बैरून मुल्क जाने की कोशिश की, उम्रे के नाम पर जिस्म फरोशी या भीख मांगने के जाने की कोशिश की। लेकिन इन लोगों की वजह से मैं अक्सर अपनी वीडियोस के अंदर कहता था कि इसका खमियाजा तमाम लोगों को भुगतना पड़ेगा। अब जरा सुनते जाइए कि क्या होने जा रहा है। पाकिस्तानी एयरपोर्ट पर अगर आप बैरून मुल्क ट्रैवल कर रहे हैं तो भाई आपका मोबाइल फोन चेक किया जा सकता है, और गालिबन चेक करना शुरू कर दिया गया है। अब ये किन के लिए, जरा गौर से सुनिएगा। और क्या क्या चीजें चेक की जा सकती है, ना सिर्फ मोबाइल फोन बल्कि आपका जो सोशल मीडिया नेटवर्क है, जिसमें फेसबुक भी आ जाता है, इंस्टाग्राम भी, तो जो भी आप चीजें अपलोड करते हैं, आपकी सोच जहनियत किस तरह की है। मैं अक्सर बेशतर अपनी वीडियो के अंदर ये बात करता हूं कि आपकी सोच क्या है, आपकी मेंटालिटी क्या है, आप किस तरह की अप्रोच रखते हैं, इसका अंदाजा अब आपके सोशल मीडिया से लोग लगा सकते हैं। अब तो वीजा देने से पहले भी जनाब सोशल मीडिया खंगाला जाता है, देखा जाता है कि भाई आपकी सोच, आपकी जहनियत किस तरह की है। अब हो ये रहा है, अब ये कहा गया कि जनाब पाकिस्तानी एयरपोर्ट पर जो भी शख्स बैरून मुल्क ट्रैवल करेगा, एफआईए वालों को ये इख्तियार दे दिया गया है कि वो जब चाहें, जिसका भी चाहें, मोबाइल फोन चेक कर सकते हैं, अगर उनको लगे कि भाई ये बंदा किसी गलत काम के लिए जा रहा। और ये माजी में होता रहा है, ऐसा नहीं कि नहीं होता। मैंने आपको अक्सर वीडियो के अंदर बताता था ना कि भाई इनको रोक लिया। वो जो जिस्म फरोशी के लिए खवातीन जा रही थी उम्रे की आड़ में, वो क्या कर रही थी, उनका मोबाइल चेक किया गया ना भाई, मोबाइल चेक किया गया, उनकी चैट्स निकल कर आए, दीगर चीजें निकल कर आई, और फिर उनको ऑफलोड कर दिया गया। अच्छा, कुछ लोगों ने मुझसे ये भी सवाल किया था, मैं जब वीडियो बना रहा था उससे पहले, कि भाई ये जो फोन चेक किए जा रहे हैं, अगर कोई इंसान कहे कि भाई नहीं मैं तो अपना फोन चेक नहीं कराना चाहता, भैया आपकी मर्जी पर है ना। बैरून मुल्क में, दुनिया के अंदर यही होता है कि आपका कंसेंट होता है हर चीज में। अगर आपका कंसेंट नहीं है तो वो काम नहीं करते, वो कोई दूसरा तरीका अपनाते हैं। लेकिन पाकिस्तान में कंसेंट नहीं देखा जाता है, जबरदस्ती देखी जाती है। भाई हाँ, जबरदस्ती। अगर आप अपना मोबाइल फोन नहीं चेक कराएंगे, लेट सपोज आप कहें कि नहीं भाई मैं जा रहा हूं, फर्ज करें सऊदी अरब, मैं जा रहा हूं दुबई, या मैं जा रहा हूं यूरोप के किसी कंट्री में, लेकिन एफआईए वालों को शक हो गया आप पर और आप अपना फोन चेक नहीं कराना चाह रहे, उन्होंने कहा कि भाई आप अपना फोन चेक कराइए, क्योंकि सेकंड इंस्पेक्शन में हमें आप पर शक हुआ है कि आप किसी या तो स्लिप होने के लिए जा रहे हैं या अपने वीजे का गलत इस्तेमाल करने जा रहे हैं, और वो आपसे फोन मांगते हैं। अगर आप फोन चेक नहीं कराएंगे तो उनके पास अब ये समझ लीजिए लीगली वो ये कर सकते हैं कि आपको ऑफलोड कर दिया जाए। इससे पहले तो ये होता था ना कि जो पढ़े लिखे लोग हैं, जिनको अपने राइट्स का पता है, वो क्या करते थे, ऑफलोड होने के बाद अदालत चले गए, ऑफलोड होने के बाद वीडियो बनानी शुरू कर दी, लोगों से अपील करना शुरू कर दी, हाई अथॉरिटी से अपील करना शुरू कर दी, और फिर ये चीजें निकलकर सामने आई कि उन लोगों को जो ऑफलोड किया गया वो गलत किया गया, क्योंकि वो पढ़े लिखे थे, उनको गलत तरीके से ऑफलोड किया जा रहा था, उनके साथ जुल्म किया जा रहा था, उनको अपने राइट्स का पता था। कुछ लोग अदालत के अंदर चले गए, अदालत में एफआईए के एहलकारों की सरजनिश हो गई। तो अब उन्होंने इस चीज को बाकायदा तौर पर मेंशन करना शुरू कर दिया है कि अगर आप कोऑपरेट नहीं करेंगे, अब हम ना फोन नहीं दिखाएंगे, और हमने अगर आपके फोन में आपसे तलब किया फोन और आपने नहीं दिखाया, तो हमारे पास ये हक है कि हम आपको ऑफलोड कर सकते हैं। और अब ये गालिबन शायद होना शुरू हो गया। भाई पूरी दुनिया के अंदर अगर आप ट्रैवल करना चाहें तो 3 ही डॉक्यूमेंट जो है ना वो तस्वुर किए जाते हैं कि भाई आपके पास आपकी एनआईसी हो, आपके पास आपका वीजा हो, और आप जिस मुल्क जा रहे हो वहां का टिकट आपके पास। ये 3 ऑफिशियल डॉक्यूमेंट होते हैं। टिकट आप ही समझ लीजिए, आपने टिकट लिए तो जाएंगे ना, वीजा है तो जाएंगे, और वीजा किस पे लगता है, पासपोर्ट पे लगता है। पाकिस्तान में दुनिया जहां के डॉक्यूमेंट्स लगा दें, तब भी अगर एफआईए वालों को आप पर शक हुआ तो वो आपको जाने नहीं देंगे। और इसमें बहुत सारे लोगों ने बताया कि यार हमारे साथ जुल्म हुआ, लेकिन
کئی لوگ ایسے بھی تھے، درجنوں لوگ ایسے بھی تھے جو کہ غیر قانونی طریقے سے، غلط طریقے سے بیرون ملک جانے کی کوشش کر رہے تھے. سعودی عرب جاتے، وہاں سے عمرہ کرتے اور پھر پانی کے ذریعے کسی دوسرے ملک میں ڈنکی لگانے کی کوشش کرتے اور اس سے پاکستان کا نام بدنام ہوتا. ایک چیز تو یہ ہو گئی. دوسری سب سے امپورٹنٹ چیز جو میں نے آپ کو بتایا، اب آپ کا سوشل میڈیا جو ہے نا وہ باقاعدہ چیک کیا جا سکتا ہے اور آپ کی کس سے کیا کنورزیشن ہوئی ہے. لیٹ سپوز آپ نے لاگ آؤٹ کر دیا بھائی، آپ نے انسٹاگرام، فیس بک، تمام چیزیں لاگ آؤٹ کر دی اور آپ نے کہا لیں جب چیک کر لیجیے، فون چیک کر لیجیے، ان کو کچھ نہیں نظر آیا، کچھ نہیں پتہ چلا. تو وہ آپ کے سوشل میڈیا نیٹ ورکنگ سے جو آپ کی ویب سائٹس ہیں، میٹا سے ان کا غالباً شاید یہ معاہدہ ہو چکا ہے کہ اب وہ NC3 کے تحت آپ کی جو ہے نا چیزوں کو باقاعدہ جو چیٹس ہیں اگر ان کو لگے گا تو فوری طور پر منگوا سکتے ہیں کہ بھائی یہ ہمیں مشتبہ لگ رہا ہے شخص، یہ ہمیں صحیح نہیں لگ رہا ہے کہ یہ جس مقصد کے لیے جا رہا ہے ہو سکتا ہے یہ سلپ ہو جائے، تو ہمیں اس کی چیٹ یا کنورزیشن چاہیے ہوگی. تو وہ ان کو ڈیٹا پرووائڈ کر دیں گے. اور پھر اگر آپ کے موبائل سے کسی قسم کا کوئی غیر اخلاقی مواد برآمد ہوا، غیر اخلاقی مواد، آپ سمجھ سکتے ہیں، میں اس کو ذرا ڈیٹیل میں نہیں لے کے جاؤں گا، غیر اخلاقی مواد برآمد ہوا، بہتر چیزیں آپ کے پاس نہیں برآمد ہوئی اور آپ کہہ رہے ہیں کہ بھائی میں گھومنے جا رہا ہوں اور گھومنے کی آڑ میں آپ نے فرض کریں جاب اپلیکیشنز دیکھی ہوئی ہوں، وہاں کی ویب سائٹس دیکھی ہوں کہ کون سی جاب لگ سکتی ہے، کیا کچھ ہو سکتا ہے، تو آپ کو جانے کی اجازت نہیں دی جائے گی. اور دیکھیں میں اپنی پرسنل رائے تو آپ کے سامنے رکھوں گا، لیکن میں چاہتا ہوں آپ بتائیے کہ کیا یہ صحیح ہو رہا ہے. میری نظر میں کسی کا فون چیک کرنا یہ اس کا ایک بہت ہی ایک پرسنل جو اس کی ایک پریمیسز ہوتا ہے نا اس کے اندر دخل اندازی ہے، لیکن اس کے لیے مجبور کیا گیا. مجبور کس لیے کیا گیا؟ کیونکہ یار ابھی کراچی ایئرپورٹ پر میں نے پچھلے ہفتے ویڈیو بنائی تھی، 2 واقعات ہوئے. خواتین جا رہی ہیں عمرہ کرنے کے لیے، پتہ چلا بھائی عمرہ تو ہو نہیں رہا ہے، وہاں پر جسم فروشی ہو رہی ہے. ایک خاتون کہہ رہی ہے کہ میں سال میں 3 بار گئی ہوں، تینوں بار انہوں نے عمرے کا ویزا لیا، گئیں لیکن عمرہ نہیں کیا. انہوں نے یہ کام کیا. اس سے پورے پاکستان کا، پاکستانیوں کا نام بدنام ہوتا ہے اور پھر عام لوگوں پر نزلہ آ کے کرتا ہے. لیکن میں یہ نہیں کہوں گا کہ صرف انہی لوگوں کو آف لوڈ کیا گیا، بے تحاشا ایسے لوگ تھے. ایک بندہ جو کہ کہہ رہا تھا کہ بھائی میں سارا عرصہ میں سعودی عرب میں رہا ہوں، کام کیا، میں پوری دنیا گھوم چکا ہوں، میں جا رہا تھا، مجھے آف لوڈ کر دیا اور مجھے بتایا کہ جناب ساؤتھ افریقہ والوں نے کہا ہے کہ ہم پاکستانیوں کو آنے کی اجازت نہیں دیں گے. ساؤتھ افریقہ والوں نے ویزا دیا تھا. اس نے باہر نکلا، ویڈیو بنائی اور اگلے دن اس سے معذرت کر کے اس کو کہا کہ جناب آپ جا سکتے ہیں. تو بے تحاشا کیسز ایسے ہوئے کہ لوگوں کو جان بوجھ کر تنگ بھی کیا جا رہا ہے اور لوگوں کو آف لوڈ بھی کیا جا رہا ہے. اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا یہ معاملہ درست ہے نہیں ہے؟ میں نے اپنی ویڈیو کے آغاز میں بھی آپ کو بولا کہ پوری دنیا کے اندر چیک کیے جاتے ہیں یا کیے جا سکتے ہیں، جاتے نہیں ہیں، چیک کیے جاتے ہیں میں یہ نہیں کہہ رہا. اگر کسی پر شک ہوتا ہے تو سیکنڈ انسپیکشن میں اس کا فون چیک کر لیتے ہیں، لیکن آپ کی اجازت کے. اگر آپ کی اجازت نہیں ہوگی، بھائی آپ کہتے ہیں میں نہیں چیک کروانا چاہتا، ٹھیک ہے بھائی، آپ نہیں، ہم آپ کو انٹری نہیں دیتے. اگر آپ کسی بھی وزٹ ویزے پر آ رہے ہیں، کسی بھی ویزے پر آ رہے ہیں، کسی کو آپ پہ شک ہوا، وہ کہیں گے ٹھیک ہے جناب آپ کا فون ہمیں چیک کرنا ہو. کہیں گے نہیں بھائی ہم تو چیک کرنے کی اجازت نہیں. کہیں گے ٹھیک ہے آپ جائیے، پھر آف لوڈ ان کو ڈیپورٹ کر دیتے ہیں وہاں سے. ہمارے یہاں معاملہ لیکن وہ جو بیرون ملک سے آ رہے ہوتے ہیں، ہمارے یہاں کن کے ساتھ ہو رہا ہے؟ اپنے شہریوں کے ساتھ ہو رہا ہے. تو آپ کی رائے کیا ہے؟ کامنٹ سیکشن کی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.